बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद शफीक अमीनी क़ायम मक़ाम अमीर तारीख़ लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान मुखातिब हूँ। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल बरोज़ मंगल 29 जनवरी को आसिया मलूना की रिव्यू पटिशन की समाअत होने जा रही है। सबसे पहले तो ये बात ज़हन नशीन रहे कि आसिया मलूना को सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिलने के बाद पंजाब असम्बली पर तारीख़ लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान को रियासती ज़िम्मेदारान की तरफ से इस बात की यकीन दहानी कराई गई थी कि रिव्यू पटिशन की समाअत के लिए लार्जर बेंच तश्कील दिया जाएगा और इसमें शरिया कोर्ट के जजेस भी शामिल होंगे, जबकि खालिसतन इस शरई मसले में कानूनदानों के साथ साथ उलमा से भी मुआवनत ली जाएगी। मगर जो समाअत 29 को मुकर्रर है, तो सबसे पहले तो ये कि ये लार्जर बेंच नहीं है और बेंच भी एक तरफा है, क्योंकि इस बेंच में ऐसे जजेस शामिल हैं जो इससे पहले नामूस रिसालत के एक मुतनाज़ फैसले पर और इस अहम केस में उनकी गैर ज़िम्मेदाराना रिमार्क्स की वजह से लोगों का उन पर एतमाद नहीं रहा। ना इस बेंच में उलमा व मुफ्तियान की मुआवनत शामिल है और ना ही इस बेंच में शरिया कोर्ट के जजेस शामिल है। तो हमारा मुतालबा ये है कि अगर दहशतगर्दों के लिए फ़ौजी अदालतों का क़याम अमल में लाया जा सकता है, तो इस अहम और हसास मसले में शरिया कोर्ट के जजेस और मुफ्तियान किराम को क्यों शामिल नहीं किया जा सकता, जबकि नामूस रिसालत का मसला मुल्क की सलामती के मसले से करोड़हा दर्जा अहम और हसास है। इसी वजूहात के बिना पर तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान मौजूदा बेंच को यकसर मुस्तरद करती है और मुतालबा करती है कि इस फैसले को रिकॉल करे और लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए और शरई अदालतों के जजेस के साथ साथ उलमा और मुफ्तियान किराम की मुआवनत भी ली जाए। याद रहे कि आसिया मलूना केस इतना अहम और हसास है कि 23 नवंबर से हमारे कायदीन और कारकुनान पाबंद सलासिल होने के बावजूद जुल्म जबर बर्दाश्त करते हुए इस्तिकामत के साथ खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कैद के दौरान बार बार ये ऑफ़र हुई कि इस मसले से पीछे हट जाए, हम आपको रिहा कराएंगे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायदीन ने किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया और ना ही करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अब तक हमारे जानिब से जो सब्र इस्तिकामत का मुजाहरा हो रहा है, सिर्फ़ इसलिए कि हम इन मसाइल पर कानूनी मुकदमात और कानूनी मुशावरत हमारी जारी है। वो कला का पैनल बनाया गया है और हम इसको कानूनी अंदाज में लेकर चल रहे हैं और इन झूठे मुकदमात का पूरा लीगल प्रोसेस करते हुए कानून की पासदारी कर रहे हैं। मगर अब चूँकि बात कानून नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और हमारे ईमान की हिफाजत की है, और ईमान की हिफाजत कैसे करनी है ये हमें अमीरुल मुजाहिदीन, हमारे अजीम कायद, हमारे दिलों के धड़कन हुजूर क़िबला खादिम हुसैन रज़वी दामत बरकातुहुम ने हमें बताया है कि फिर ईमान की हिफाजत कैसे करनी है। लिहाजा इस नाजुक मोड़ पे मैं हुकूमत वक्त और मुक़्तदिर इदारों से मुखातिब हूँ कि आप लोग सिर्फ़ इस कौम की सरहदात की तहफ़्फ़ुज़ आप पर फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ आप हमारे ईमानी और नज़रियाती सरहदों के भी मुहाफ़िज़ हैं। इस अहम और हसास तरीन मसला में अपना किरदार अदा करें। हम समझते हैं कि अदलिया के फ़ैसले उनके इख्तियार में होते हैं, लेकिन अगर इन इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया जाए, नाजायज़ इस्तेमाल किया जाए और उस नाजायज़ इस्तेमाल की वजह से इस मुल्क में आग लगाई जा रही हो, कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हो और उम्मत मुस्लिमा बिलखुसूस अहालियान पाकिस्तान की जज्बात से केला जा रहा हो, तो फिर मुहाफ़िज़ इदारों को अज़ खुद किरदार अदा करना होता है।
جس طرح سپریم کورٹ سے بری ہونے والے دہشت گردوں کو آپ بے گناہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے اور فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں لا کر ان کو تختہ دار پر لٹکایا گیا، تو اس حساس ترین مسئلے میں قوم کیسے ایک جانبدارانہ فیصلے سے مطمئن ہوگی جس میں اس ملک کی دو کورٹس یعنی سیشن اور ہائی کورٹ کی حقائق اور دلائل پر مبنی فیصلے کو صرف بیرونی دباؤ اور مفادات کی خاطر ایک ہی مختصر سماعت میں معطل کیا گیا، اور مجرمہ کی اقبال جرم جس میں صدر سے معافی تک کی درخواست بھی ہوئی تھی، اس کے باوجود تمام حقائق و دلائل کو رد کیا گیا، تو کیسے ہم اس فیصلے سے مطمئن ہو جائیں گے؟ کبھی نہیں۔ لہٰذا حکومت وقت اور تمام مقتدر ادارے یہ بات سن لے کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں مگر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پر حملہ کسی بھی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ ریاستی ادارے فی الفور اس مسئلے کو حل کریں کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ایک ہی عدلیہ کے غلط فیصلے کی وجہ سے اس ملک میں ایسی آگ لگ جائے جو پھر کبھی نہ بجھ سکے۔ بیرونی طاقتیں اور پاکستان دشمن عناصر اس مسئلے کو بنیاد بنا کر قوم، عدلیہ اور اداروں کے درمیان ٹکراؤ اور حالات خراب کرنا چاہتے ہیں، جو کہ بطور محب وطن جماعت ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے۔ مگر اس مسئلے میں ہماری غیرت ایمانی کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے سب کچھ قربان کرے، کوئی مداہنت نہ کرے، پھر چاہے ہمیں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرنا پڑے یا پھانسی کی سزا، عمر قید کی سزا، ہم بخوشی قبول کریں گے۔ مگر ہم اس صورت میں چاہے پھر ہمیں دہشت گرد قرار دیا جائے، ہمیں گولیوں سے چلنی کیا جائے، ہم پر غداری کی مقدمات بنا کر ہمیں غدار بنایا جائے، کسی بھی صورت ہم پھر ان حالات سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ لہٰذا میں اب حکمرانوں اور مقتدر اداروں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ احساس کریں کہ تحریک لبیک کے ساتھ کیے گئے معاہدوں پر اگر عمل نہیں ہوا تو قوم کو عدلیہ کے ساتھ ساتھ آپ سے بھی اعتماد اٹھ جائے گا اور جس کا نتیجہ انتہائی بھیانک ہوگا۔ لہٰذا حالات کا ادراک کرتے ہوئے اپنے کیے گئے وعدوں کو وفا کریں، اور بالخصوص اس مسئلے میں تحریک لبیک جو پوری امت مسلمہ کی نمائندگی کر رہا ہے، مختلف جماعتیں، خانقاہیں، درسگاہیں اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے حضور کے غلاموں کا موقف اس مسئلے میں وہی ہے جو تحریک لبیک کا ہے۔ اگر خدا نخواستہ ہمارے مطالبات پر عمل نہ کیا گیا اور قرآن و حدیث کے خلاف کوئی بھی فیصلہ آ گیا تو تمام مسلمان ہر مکتب فکر اور ہر مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی حضور کے غلام ہیں وہ بالعموم اور تحریک لبیکہ یا رسول اللہ کے ذمہ داران و کارکنان بالخصوص مکمل الرٹ رہے۔ مرکز کی جانب سے کسی بھی ملنے والی ہنگامی کال پر لبیک کہتے ہوئے میدان عمل میں آ جائیں۔ جس جذبے کو آپ پچھلے 2 ماہ سے سنبھال کر بیٹھے تھے، اب اس عشق و مستی میں ڈوبنے کا وقت آ پہنچا ہے۔ انشاءاللہ اب اگر فیصلہ حضور کی عزت و ناموس کے خلاف آیا اور کوئی حرف آنے کی کوشش کی گئی اور گستاخہ کو ریلیف دینے کی کوشش کی گئی تو ایسی تحریک چلے گی کہ ناموس رسالت کا پرچم انشاءاللہ مزید بلند ہوگا اور گستاخوں کے حامی ذلیل و خوار ہوں گے۔ اس لیے آپ تمام احباب مرکز کی جانب سے کسی بھی ہنگامی کال پر لبیک کے لیے تیار رہے۔ فیصلہ اگر پھر بھی اس طرح آ جاتا ہے تو انشاءاللہ ہم میدان عمل میں نکلنے کے لیے پھر تیار ہیں۔ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔